वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दासू डैम का दौरा, तामीराती काम का जायजा लिया। कहा, महंगी बिजली हर तरह की महंगाई लेकर आती है। मंसूबे में सस्ती और साफ बिजली पैदा होने से पूरे मुल्क को फायदा होगा। मुल्क तेजी से आगे बढ़ रहा है। बिजली सस्ती होने से सनतकारी होगी और मुल्क की दौलत में इजाफा होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी की हुकूमत पर लफ्जी वार। कहा, बजट और बजट सेशन दोनों गैर कानूनी हैं। मुआशी तरक्की के इशारे भी झूठे हैं। अपोजिशन को करनी है हुकूमत। अपोजिशन का किरदार अदा करेगी तो हुकूमत कौन चलाएगा। ये चाहते थे अपोजिशन को मौका ना मिले और बजट आवाम के सामने ना आए। स्पीकर को मुखातिब करते हुए कहा, स्पीकर साहब, आपको नया पाकिस्तान मुबारक हो। विफाकी वजीर तवानाई हमाद अजहर की बिलावल भुट्टो पर जवाबी वार। कहा, मुंह टेढ़ा करके अंग्रेजी बोलने से करप्शन के दाग नहीं धुलेंगे। हमें आज नाबालिग लेक्चर मिला, जिन्होंने कभी कारोबार नहीं किया वो बता रहे हैं मईशत कैसे चलानी है। हमें लोगों ने मुंतखब किया है। हम 10% और 20% से नहीं आए। हमारे इलाकों में कुत्ते के काटने से कोई बीमारी नहीं फैली। डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट की तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन से मुतालिक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा। डायरेक्टर इंक्रोचमेंट के मुताबिक अलादीन और पवेलियन एंड क्लब में 15% तजावुजात तोड़ दिए गए। 6 दुकानें, 8 गोदाम और 7 कमरे तोड़े गए, जबकि 3 एकड़ की केडीए की जमीन वागुजार कराई गई। जमीनों की भी मार्किंग कर दी गई। कराची के मुतादिद सेंटर्स में कोरोना वैक्सीन की शदीद किल्लत। वैक्सीन लगवाने के लिए आने वाले शहरियों को परेशानी का सामना। जिला शरकई में 26, गरबी में 13 और जिला वस्ती में 13 वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं, जबकि जिला मलीर में 8, कोरंगी में 8, जिला जनूबी में 22 सेंटर्स हैं। महकमा सेहत के 90 सेंटर्स में से बेशतर ऐसे हैं जहाँ वैक्सीन खत्म हो चुकी है। MQM पाकिस्तान का कराची में जमीनों पर कब्जे के खिलाफ कमीशन कायम करने का मुतालबा। राब्ता कमेटी का कहना है कि तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जरूर करें, मगर पहले मुतासरीन को मुतबादिल दें। खालिद मकबूल सदीकी ने कहा कि तजावुजात के खात्मे के हामी हैं, लेकिन तरीकाकार और इलाकों के चुनाव पर तहफुजात हैं। जिन अफसरान ने इजाजत दी उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तुर्क अदाकार इंगन उल्तान से फ्रॉड करने वाला टिकटॉकर काशिफ जमीर गिरफ्तार। कब्जे से सरकारी नंबर प्लेट वाली गाड़ियां और दीगर अशिया बरामद। काशिफ जमीर और इंगन उल्तान के दरमियान कुछ अरसा कबल ब्रांड एम्बेसडर के हवाले से मुआहिदा तय पाया था, ताहम काशिफ जमीर मुकर्ररा रकम अदा न कर सका। कनाडा की तारीख में पहली बार सुप्रीम कोर्ट से मुसलमान जज की नामजदगी। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जस्टिस मोहम्मद जमाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ कनाडा में नामजद होने वाले पहले मुसलमान जज हैं। कनाडा की 146 साल तारीख में सुप्रीम कोर्ट में सफेद फॉर्म जजों की तैनाती की गई। जस्टिस जमाल 1 जुलाई को अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे। सांगला हिल शहर और गिरदोनवा में अताई डॉक्टर ने शहरियों की जानों से खेलना शुरू कर दिया। अताई डॉक्टर ने मां बच्चे की जान ले ली। मुतासरीन का शदीद एहतजाज। वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद से नोटिस लेने का मुतालबा। अस्सलामुअलैकुम, चैनल 51 के साथ मैं हूँ सानिया गुल। हेडलाइंस अपने जानी बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि महंगी बिजली हर तरफ महंगाई लेकर आती है, जबकि दासू डैम मंसूबे से मुल्क को सस्ती बिजली मिलेगी। 50 साल पहले बिजली सस्ती थी, इंडस्ट्री तेजी से ऊपर जा रही थी। सस्ती बिजली से सबसे ज्यादा फायदा इंडस्ट्री को होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने दासू डैम का दौरा किया और तामीराती काम का जायजा लिया। इस मौका पर चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल मुजम्मिल हुसैन ने मंसूबे पर पेशरफ्त के हवाले से वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म ने मंसूबे पर काम करने वाले गैर मुल्की इंजीनियरों और मजदूरों को खिराज तहसीन पेश किया। इस मौका पर खिताब में वज़ीर आज़म का कहना था कि दासू डैम की तामीर में पाकिस्तानी और गैर मुल्की वर्कर्स को खुश आमदीद कहता हूँ। टनल में काम करना बहुत मुश्किल है। आपको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। उनका मजीद कहना था कि दासू डैम से मुल्क को सस्ती बिजली मिलेगी। हमें बहुत पहले ये काम करना चाहिए था। महंगी बिजली हर तरफ महंगाई लेकर आती है।
बिलावल भुट्टो ने कहा है कि खबरदार किसी ने नाअहल हुकूमत के लिए रियासत मदीना का लफ्ज इस्तेमाल किया। अवाम महंगाई के सुनामी में डूब रहे हैं। इमरान खान के मुआशी तरक्की के दावे और बजट झूठ पर मबनी है। एहसास एहसास कहने वालों को किसी का एहसास नहीं। हुकूमत ने अपोजिशन करनी है तो हुकूमत कौन चलाएगा, ये समझते थे। तमाशा करके 4% ग्रोथ साबित करेंगे। वजीर आजम की मनपसंद तकरीर नहीं करूंगा। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि हुकूमत ने खुद को बेनकाब कर दिया। हुकूमत ने अपोजिशन करनी है तो हुकूमत कौन चलाएगा। जनाब स्पीकर, आपको नया पाकिस्तान मुबारक हो। खबरदार अगर किसी ने इस नालायक हुकूमत के लिए रियासत मदीना का लफ्ज इस्तेमाल किया। ये समझते थे अवाम को पता ही नहीं चलेगा। बजट झूठ पर मबनी है। आम आदमी, किसान, मजदूर, सफेद पोश तबका, पेंशनर्स आपकी महंगाई भुगत रहे हैं। बिलावल भुट्टो का कहना था कि मुलाजमत पेशा अफराद आज अद्वियात नहीं खरीद सकते। पाकिस्तान में महंगाई अफगानिस्तान और बांग्लादेश से भी ज्यादा है। मजदूर और गरीब जानते हैं इमरान खान की मुआशी तरक्की के दावे झूठे हैं। अवाम शायद इस महंगाई को मुआफ भी कर लेते अगर उनको लावारिस ना छोड़ते। मुआशी तरक्की के हुकूमती दावे झूठे हैं। हुकूमत ने बजट में इनडायरेक्ट टैक्सेस का तूफान खड़ा कर दिया। आपने एहतजाजी सरकारी मुलाजमीन को भी धोखा दिया। हमाद अजहर ने अपोजिशन को पूरी तकरीर सुनने का चैलेंज करते हुए कहा कि मईशत पर एक नाबालिग लेक्चर दे गया। अंग्रेजी बोलने से करप्शन के दाग नहीं धुलते। करप्शन से तबाही देखनी है तो सिंध जाकर देखें। वफाकी वजीर हमाद अजहर की तकरीर के दौरान शहबाज शरीफ और बिलावल उठकर चले गए। पीटीआई रहनुमा ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि बिलावल में जुर्रत है तो मेरी तकरीर सुनकर जाएं। बताना चाहता हूँ, मुंह टेढ़ा करके अंग्रेजी बोलकर किरदार साफ नहीं हो जाते। ऑपोजिशन डेस्क से ही आवाज आई और गाली दी गई। ऑपोजिशन डेस्कों से ही कहा गया गाली देना पंजाब का कल्चर है। गाली देना पंजाब का कल्चर नहीं, हम भी पंजाब से ताल्लुक रखते हैं। श्री मजारी के खिलाफ जो कालमात कहे गए वो भी रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। हमाद अजहर का कहना था कि जितना पीपल्स पार्टी दौर में महंगाई में इजाफा हुआ इतना आमदन में इजाफा नहीं किया गया। बिलावल ने कहा फाटा और आज़ाद कश्मीर में टैक्स लगा दिया। शायद उन्होंने बजट नहीं पढ़ा। वो बजट पढ़कर हमें बताएं फाटा और आज़ाद कश्मीर में कौन सा टैक्स लगाया है। जिन्होंने कभी कारोबार नहीं किया आज वो बता रहे हैं मईशत कैसे चलानी है। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद को जराइम और मंशियात से पाक करने के लिए पहली दफ़ा ईगल स्क्वाड का इफ्तिताह कर दिया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद बोले इस्लामाबाद को जराइम से पाक करना हमारी अव्वलीन तरजीह है। इस्लामाबाद से ज़ीशान यूसुफज़ई की ये रिपोर्ट देखिए। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने ईगल स्क्वाड के इजरा के मौके पर कहा कि हमारा टारगेट है इस्लामाबाद को क्राइम से पाक करे और इसी मकसद के लिए 150 बाइक्स पर मुश्तमिल स्मार्ट नौजवानों के एक स्क्वाड का आगाज कर रहे हैं। ईगल स्क्वाड में 4 कारें भी शामिल हैं, ताहम मजीद 16 गाड़ियाँ भी मंगवाई जाएगी। आज इस्लामाबाद पुलिस की तारीख में एक अहम दिन है और इस्लामाबाद पुलिस में हम ईगल स्क्वाड का 150 मोटर बाइक के जवानों का, स्मार्ट जवानों का की शुरुआत कर रहे हैं। और इसमें अभी हमारे पास 4 कारें हैं। इस बजट में हमें पैसे मिल गए हैं और 16 कारें और आ जाएंगी। इस तरह 150 का स्क्वाड ईगल स्क्वाड होगा और इसको भी ईगल स्क्वाड का हिस्सा बनाएंगे 20 कारों का। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए शेख रशीद का कहना था कि जब अमन होता है तो इन्वेस्टमेंट आती है। हमारे टूरिज्म में इजाफा हुआ है और ख़ास तौर पर लोकल टूरिज्म गलियात और मरी की तरफ हर रोज़ 14 से 16 हज़ार के दरमियान गाड़ियाँ आती जाती है और ईद के दिनों में ये 1 लाख के फिगर को क्रॉस कर जाती है। और इसी को मजीद अच्छा करने के लिए हम तमाम नाके ख़त्म कर रहे हैं। इस्लामाबाद की आबादी में भी इजाफा हो रहा है और अमन व अमान को मुस्तहकम बनाने के लिए हम नए ताने बनाने भी जा रहे हैं। वीज़ा भी ऑनलाइन किया गया है और ई पासपोर्ट भी शुरू करने जा रहे हैं। मजीद ये कि एक दिन में 2000 रुपए के इजाफे के साथ भी पासपोर्ट का इजरा करने जा रहे हैं।
انہوں نے مزید کہا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ قانون طاقتور کے سامنے کمزور اور غریب کے لیے طاقتور ہوتا ہے۔ آئی جی صاحب سے درخواست کی ہے کہ آج سے اسلام آباد میں منشیات کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کرے اور شہر اقتدار کو منشیات سے پاک کرے۔ ٹورزم بہت زیادہ بڑھ چکا ہے اور خاص طور پہ لوکل ٹورزم جو ہے مری گلیات کی طرف لوگ کچھ 16,000 گاڑیاں ہر روز جاتی ہیں اور عید کی دنوں میں لاکھ کو کراس کرتے ہیں چھٹی کے دنوں میں، اور وہاں ناکے تھے وہ سارے ناکے ختم کر رہے ہیں کہ اسلام آباد کو شروعات کی جائے اور منشیات سے پاک کر دیا جائے۔ ہیروئن کے اور آئس کے ڈیلر ہیں اور جن کی یہاں پر بہت بڑے ریکٹ ہیں ان کو ختم کیا جائے۔ اسلام آباد میں خواتین کے لیے خصوصی بازار شروع کرنے جا رہے ہیں جس سے بے بس خواتین کو فائدہ ہوگا، تاہم صحافیوں کو بھی عزت دی جائے، یہ ہمارے مددگار ہے۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ ذیشان یوسف زئی، چینل 51 اسلام آباد۔ خیبر پختونخوا کے آئندہ مالی سال کا 1118 ارب روپے کا بجٹ پیش کر دیا گیا۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں مجموعی طور پر 37% اضافہ کیا گیا۔ پینشن میں 10% اضافے کی تجویز پیش کی گئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے آئندہ مالی سال کا بجٹ پیش کر دیا گیا۔ بجٹ سے متعلق اسمبلی کا اجلاس اسپیکر مشتاق غنی کی صدارت میں ہوا۔ صوبائی وزیر خزانہ تیمور جگڑا نے اسمبلی اجلاس کے دوران بجٹ پیش کیا۔ آئندہ مالی سال بجٹ کا تخمینہ 1118.3 ارب سے زائد، جبکہ بندوبستی اصلاح کے لیے 919 ارب مختص، عزم شدہ قبائلی اصلاح کے لیے 199 ارب روپے مختص کر دیے گئے۔ سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 371 ارب روپے کی تجویز۔ ریٹائرمنٹ کی کم از کم عمر 55 سال اور سروس کی حد 25 سال۔ اس اقدام سے سالانہ 12 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ فوت ہو جانے والے ملازمین کی پینشن ان کی بیواؤں، والدین یا بچوں کو ملے گی۔ بیواؤں کی پینشن میں 75 کے بجائے 100% اضافہ بھی کیا جائے گا۔ حلیم عادل شیخ نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کی آدھی سے زیادہ قیادت سندھ کو لوٹنے اور تباہ کرنے کے الزام میں نیب کی عدالتوں میں ہے۔ 468 ارب کے بجٹ کے باوجود سندھ میں ڈاکو راج قائم ہے۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ نے عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی نے سندھ کو تباہ کر دیا۔ پکے کے ڈاکوؤں کو ختم کیے بغیر کچے کے ڈاکوؤں کو روکا نہیں جا سکتا۔ اس سے قبل کراچی کی مقامی عدالت نے ملیر میں تجاوزات آپریشن کے خلاف M9 موٹر وے بلاک کرنے اور کار سرکار میں مداخلت کے مقدمے میں آئندہ سماعت پر گواہ کو پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ حلیم عادل شیخ اور دیگر ملزمان عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت کے روبرو مقدمے کا گواہ پیش نہیں ہو سکا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر گواہ کو ہر صورت پیش کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 10 جولائی تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے حلیم عادل شیخ کی حاضری سے استثناء کی درخواست بھی منظور کر لی ہے۔ پی پی 48 سیالکوٹ ضمنی الیکشن میں پی ٹی آئی کو دھچکا۔ الیکشن کمیشن نے برطانوی شہریت کے باعث امیدوار قیصر اقبال بریار کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے ہیں۔ ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی امیدوار قیصر اقبال بریار برطانیہ کی شہریت کے حامل نکلے۔ قیصر بریار کے خلاف چودھری بشارت کاہلو ایڈوکیٹ نے ریٹرننگ آفیسر کے سامنے دلائل دیے۔ درخواست گزار نے موقف اپنایا کہ آئین کے آرٹیکل 62 کے تحت قیصر اقبال بریار الیکشن میں حصہ لینے کے اہل نہیں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق کاغذات نامزدگی داخل ہونے سے قبل غیر ملکی شہریت منسوخی کا پروسیس مکمل ہونا ضروری ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق غیر ملکی شہریت منسوخ کرنے کی درخواست دینا کافی نہیں۔ ذرائع کے مطابق قیصر اقبال کے کورنگ امیدوار احسن سلیم بریار ہو سکتے ہیں۔ حلقے میں ضمنی الیکشن 28 جولائی کو شیڈیول ہے۔ وزارت صحت کے مطابق چین سے رواں ماہ کرونا ویکسین کی 80 لاکھ خوراکیں پاکستان پہنچ جائیں گی۔ 20 سے 22 جون کے دوران کرونا ویکسین کی کھیپ پاکستان پہنچے گی۔ ذرائع کے مطابق چین سے رواں ماہ 50 لاکھ تیار ویکسین پاکستان پہنچے گی، جبکہ 21 سے 22 جون کے درمیان کین سائنو ویکسین کی 30 لاکھ خوراکوں کا خام مال بھی پاکستان پہنچے گا۔ 20 جون کو چین سے سائنو ویک ویکسین کی کھیپ پاکستان پہنچ رہی ہے۔ 20 جون کو سائنو ویک ویکسین کی 25 لاکھ خوراکیں پاکستان پہنچیں گی۔ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور مختلف علوم پڑھانے کے ساتھ ساتھ شعبہ صحافت میں بھی نمایاں خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ یہاں ملک کے طول و عرض سے آئے طلباء اپنے علم کا پیاس بجھاتے ہیں، جو کہ عملی زندگی میں ملک اور قوم کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ بہاولپور سے گل حماد فاروقی کی یہ خصوصی رپورٹ دیکھیے۔ صحافت ایک مقدس پیشہ ہے
اور صحافی اگر علمی لحاظ سے بھی مستند یعنی کوالیفائڈ ہو تو پھر تو نور علی نور۔ اس پیشے سے وابستہ لوگ قلمی جہاد کرتے ہیں۔ اسلامی یونیورسٹی بہاولپور جہاں دیگر علوم پڑھاتے ہیں وہاں شعبہ صحافت میں بھی اس کی نمایاں خدمات ہے۔ یہاں جرنلزم ڈپارٹمنٹ میں طلباء کو عملی کام کی مشقیں کرانے کے لیے باقاعدہ طور پر FM ریڈیو اسٹیشن بھی کھولا گیا ہے، جہاں طلباء و طالبات مختلف پروگرام پیش کرتے ہوئے قومی سطح پر اینکر پرسن بننے کے لیے تیاری کرتے ہیں۔ اور میرے خیال میں کہ ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ لیڈیز کو کافی آگے لے کے جاتا ہے، مطلب وہ ہر پوائنٹ پہ جو لیڈیز ہیں ان کو مردوں کے ساتھ رکھتا ہے۔ اور بینگ اے فیمیل جرنلسٹ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں بہت زیادہ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ یہ سوسائٹی ایکسیپٹ نہیں کرتی کسی بھی عورت کو اس طرح سے باہر نکلنا، مردوں کے بیچ میں جا کر بولنا۔ فیمیل کو آگے لیڈرشپ دی جا رہی ہے، انہیں سیٹس دی جا رہی ہیں، پریزیڈنٹشپ مل رہی ہے انہیں، تو اس حوالے سے بھی ہمارا جو کانفیڈنس ہے وہ بھی زیادہ بلٹ اپ ہوتا ہے۔ یہاں بیسکس ہر سبجیکٹ کا بتایا جاتا ہے، تو اس میں کیونکہ سبجیکٹ چوز کرنا ہوتے ہیں تو یہاں سے مجھے ہر طرح کا نالج گین کرنے کو مل رہا ہے، تو اس لیے میں نے میڈیا اسٹڈیز چوز کر لیا۔ تو ہماری یونیورسٹی میں بہت زیادہ کام کیا جا رہا ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے، تو ہمارے جو VC صاحب ہیں، لائک چیئرمین صاحب جو ہیں ہمارے واجد صاحب، انہوں نے بہت زیادہ ورک کیا ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ کے لیے۔ وہ اب بھی کوشاں ہے کہ اسٹوڈنٹس کو کس لیول کی جو پرابلمس آ رہی ہیں یہاں پر، اس کے لیے بہت زیادہ وہ ورک کر رہے ہیں۔ ان کے اساتذہ کا بھی کہنا ہے کہ وہ اس شعبہ میں قلمی جہاد کرنے والے ایک ایسا فورس تیار کرتے ہیں جو اپنی قلم کے ذریعے ملک و قوم کی خدمت کریں گے۔ ہم اسلامیہ یونیورسٹی آف بہاولپور کو دنیا کی ٹاپ 100 یونیورسٹیز میں لے کر جانا چاہتے ہیں۔ چولستان کے اس خشک خطے میں اگر ایک طرف خشکسالی اور پانی کی قلت سے عوام مایوس ہے تو دوسری طرف وہاں اسلامی یونیورسٹی بہاولپور ان کی واحد امید بھی ہے۔ احمدزادہ گل محمد فاروقی، اسلامی یونیورسٹی بہاولپور۔ گزشتہ ایک مہینے سے علائی بٹگرام میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور کم وولٹیج نے عوامی زندگی اجیرن بنا دی۔ بجلی کی عدم دستیابی سے کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گیا، بجلی صارفین شدید پریشان۔ مزید تفصیلات بٹگرام سے ہدایت سواتی کی اس رپورٹ میں۔ گزشتہ ایک مہینے سے علائی بٹگرام میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور کم وولٹیج نے عوامی زندگی اجیرن بنا دی۔ بجلی سے وابستہ کاروباری حضرات کا کام ٹپ ہو کر رہ گیا، بجلی صارفین پریشان۔ بجلی کا بہت بحران ہے، وولٹیج کا مسئلہ ہے اور لوگ بہت پریشان ہیں، خاص کر کاروباری جو طبقہ ہے۔ مسئلہ د بجلی لکٹ سارے کار لڑا چھو بجلی نہیں تر ماقام پر لوڈ شیڈنگ دے بجلی بالکل نہیں۔ ہمارے یہاں پہ بجلی کئی دنوں سے غائب رہتی ہے اور صبح سے لے کے ابھی میں بیٹھا ہوں تقریباً 4 بج رہے ہیں، بجلی کا ابھی تک نام و نشان نہیں ہے۔ بٹگرام علائی کے بجلی صارفین نے مطالبہ کیا ہے کہ بٹگرام علائی میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ختم کیا جائے اور کم وولٹیج کا مسئلہ حل کیا جائے، کیونکہ کم وولٹیج کی وجہ سے غریب بجلی صارفین کے الیکٹرانک گھریلو سامان، فریج، واشنگ مشین وغیرہ خراب ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ارباب اختیار فوری طور پر بجلی صارفین کی پریشانیوں کو مد نظر رکھ کر لوڈ شیڈنگ اور کم وولٹیج کا مسئلہ حل کرے۔ ہدایت سواتی علائی، 51 نیوز، علائی بٹگرام۔ مٹیاری میں قیامت خیز گرمی اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ میں اضافے کی وجہ سے شہری شدید پریشان ہیں۔ گرمی میں اضافہ ہوتے ہی ہیسکو انتظامیہ نے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 12 گھنٹے سے بڑھا کر 15 گھنٹے کر دیا۔ شہریوں کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ملک میں مونسون کا سیزن شروع ہوتے ہی مٹیاری شہر اور گرد و نواح کے علاقوں میں ہبس بڑھ گئی۔ گرمی میں اضافہ ہوتے ہی ہیسکو انتظامیہ نے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ میں بھی اضافہ کر دیا۔ مٹیاری شہر میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 12 گھنٹے سے بڑھا کر 15 گھنٹے کر دیا گیا ہے، جس کے باعث گرمی سے شہری شدید پریشان ہیں۔ دوسری جانب والدین کا کہنا ہے کہ شدید گرمی اور لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے بچوں کو اسکول جانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ جیل وارڈن کی بھرتیوں میں مبینہ حق تلفی اور خرد برد کے خلاف امیدواروں نے جہاز چوک میاں والی میں احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے روڈ بلاک کر دیا۔ سڑک کی بندش کی وجہ سے ٹریفک کی آمد و رفت معطل۔ مظاہرین نے انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی ہے۔ ذرائع کے مطابق گزشتہ روز میاں والی میں ہونے والی جیل وارڈن کی بھرتیوں میں مبینہ حق تلفی کے خلاف سینکڑوں امیدواروں نے جہاز چوک میاں والی پر احتجاجی دھرنا دیتے ہوئے روڈ بلاک کر دیا۔ اس موقع پر امیدواروں کا کہنا تھا کہ تمام مراحل میں کامیابی پر بھی انہیں ٹیسٹ سلپ جاری نہ کی گئی، جبکہ انتظامیہ نے اپنے لوگوں کو نوازا ہے۔ مظاہرین نے اعلیٰ حکام سے مبینہ اقربا پروری کا نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ دوسری جانب سڑک کی بندش کی وجہ سے ٹریفک کی آمد و رفت معطل
मुअत्तल हो गई, जिसके बायस शहरियों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर मुजाहिरीन से मुज़ाकरात का आगाज कर दिया है। सेहत एक बड़ी नेमत है, अंदाज़ा उनको होता है जो किसी भी शक्ल में इस नेमत से महरूम हो। ऐसे ही बहावलपुर के गरीब खानदान का 10 साला बेटा इलाज के लिए किसी मसीहा का मुंतजिर है। रिपोर्ट कर रहे हैं बहावलपुर से जाम मोहम्मद अरशद। जी, ये बहावलपुर चक नंबर 7 BC का इलाका है। यहाँ पर एक ख़ानदान पे क़यामत टूटी हुई है। एक तो महंगाई, गुर्बत, बेरोज़गारी और ऊपर से बीमारी। वालिदैन का कहना है कि जो जमा पूंजी थी वो टोटल इसके इलाज पे लगा चुके हैं। 10 साल से इस पे पैसा लगा रहे हैं मगर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। ये लोग हुकूमती इमदाद के मुंतज़र हैं या किसी मुखय्यर हज़रात के मुंतज़र हैं। इनका कहना है कि अगर कोई हमारी हुकूमती इमदाद हो जाए या हुकूमत हमारा इलाज करा दे तो हम उसके एहसान मंद रहेंगे। मेरा बेटा मजदूर है, ये चल नहीं सकता। ये हमारे पास जितने पैसे थे हम ख़त्म कर चुके हैं इसका इलाज करवा के। वज़ीर आज़म वज़ीर आला से मेरी दरख्वास्त है कि मेरे बेटे का इलाज किया जाए। इलाज किया जाए, मेरा प्यो मेहनत मजदूरी करता, मेरा इलाज नहीं होंदा पिया। मैं इन्नी अपील करता वज़ीर आले में अगे भी अपील है मेरा इलाज होना चाहिए। ये लोग हुकूमती इमदाद के मुंतज़र हैं और या कोई मुखय्यर हज़रात इनका इलाज करा दे या इनकी कोई इमदाद कर दे। कैमरा टीम के साथ जाम मोहम्मद अरशद, 51 न्यूज़, बहावलपुर। पाकपतन में DHQ अस्पताल के सामने बिजली के पूल में आग भड़क उठी। इलाके की सुबह 6 बजे से बिजली बंद। मैपको एहलकारों की तरफ से मरम्मत का काम शुरू न होने पर ताजरों का शटर डाउन हड़ताल का ऐलान। पाकपतन के DHQ अस्पताल के सामने बिजली के पुल पर सुबह 6 बजे अचानक आग भड़क उठी, जिसके बायस बिजली की तारें और दर्जनों मीटर जल गए। बार बार इतला के बावजूद भी बिजली की मरम्मत का काम शुरू न होने पर ताजरों ने मेडिकल स्टोर, करियाना स्टोर और लेबॉर्ट्रीज बंद करते हुए एहतजाज का ऐलान कर दिया। मुजाहिरीन ने वापटा के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि सख्त गर्मी में उनका बुरा हाल हो गया, जबकि मैपको एहलकारों ने मरम्मत का काम शुरू नहीं किया। उन्होंने हुकूमत से जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा भी किया है। सांगड़ में जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से सिंध और वफाकी हुकूमत की नाअहली और करप्शन के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई है। रिपोर्ट कर रहे हैं सांगड़ सिंध से अज़ीज़ुर रहमान रेंद। जमीयत उलमा इस्लाम की सूबाई क़यादत के हुक्म पर ज़िले क़यादत ने ईदगाह से प्रेस क्लब तक रैली निकाली, जिसमें बड़ी तादाद में कारकुनों और रहनुमाओं ने शिरकत की। सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत की पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज किया गया। यह असांजी रैली सिंध हुकूमत जी करप्शन के खिलाफ है। बदली करे ही हुकूमत वजूद में आंदी वई, लेकिन हिन हुकूमत सिंध जी अवाम के जेको इज़ायो है, हिन हुकूमत सिंध जी अवाम के बेज़ार कयो है। सिंध जे अवाम के अमन ॾियारण जे लाइ असां मुतालबो कयूं था। बहरिया टाउन जे हवाले सां अल्लामा राशिद महमूद सुमरो साहब मुकम्मल सिंध एक्शन कमेटी जी ताईद कई, न सिर्फ ताईद कई बल्कि कारकुनन के मोकले करे उन एहतजाजी मुजाहिरे में पुरअमन शिरकत भी कई। मुकर्रीन ने सिंध में अमन अमान बहाल करने और महंगाई को कंट्रोल करने और बहरिया टाउन वाक़े की साफ शफाफ इंक्वायरी कराने का मुतालबा किया। कैमरामैन टीम के साथ अज़ीज़ुर रहमान रेंज, सांगड़। और इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारा फेसबुक पेज लाइक करना मत भूलिएगा। देखते रहिए चैनल 51।